अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनके आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, सरकार गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की तो पूरी हयात तैयबा ही करामतों से वाक़ियात से भरी हुई है, लेकिन कुछ उनकी करामतें ऐसी हैं जो इंसानी अक्ल को हैरान कर देती है, जैसे कि आज की करामत जिंदा इंसान की नमाज जनाजा। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि किस तरह से नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में भी लोग आप सरकार को झुठलाया करते थे। उसी तरह सहाबाए किराम, ताबईन, तबे ताबईन और उसी तरह औलियाए कामिलीन सभी के दौर में इनके बेशुमार चाहने वाले रहे, तो बेशुमार ना मानने वाले भी मौजूद थे, जो तरह तरह की गुस्ताखाना इबारतें लिखते थे, गुस्ताखाना बातें किया करते थे। और इसी तरह से सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के भी मुखालिफ बगदाद शरीफ में बेशुमार मौजूद थे, और वो तरह तरह के नुस्खे निकालते रहते थे, तरह तरह के तरीके सोचते रहते थे, ताकि किसी भी तरह से सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह को लोगों के सामने बेइज्जत कर सकें। लेकिन ये ना समझ और कम अक्ल लोग ये नहीं जानते थे कि सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह औलियाओं के सरदार हैं, अल्लाह के महबूब तरीन बंदे हैं, तो कैसे अल्लाह ताला इनकी बेइज्जती किसी को करने दे। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह को बेइज्जत करने की लोग सोचते थे, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये सरदार औलिया हैं, पीराने पीर हैं। जब ये मुर्दों को जिंदा कर सकते हैं तो कैसी कैसी करामतें दिखा सकते हैं। बहरहाल सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के कई इम्तिहान लिए गए, लेकिन उनमें लोगों का खुद का ही नुकसान हुआ। एक मर्तबा इसी तरह चंद शरारती लोग आप सरकार गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह के पास जहां उनका मुकाम था, वहीं सरकार गौस पाक बैठे हुए थे, और ये लोगों का एक गिरोह वहां पर एक ग्रुप जाकर जो कि गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के बड़े मुखालिफ थे और सरकार गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह से जलते थे, ये लोगों का एक ग्रुप पूरा इकट्ठा हुआ और इन्होंने सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का इम्तिहान लेने का सोचा। वो लोग एक शख्स को सिखा पढ़ाकर जनाजे में, यानी जो जनाजा होता है जिसमें जिस्म को लिटाया जाता है, उसमें लिटा कर ले आए, और उन्होंने ये मंसूबा तैयार किया कि जैसे सरकार गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े वली अल्लाह है ना, उन्हें तो सब मालूम पड़ जाता है, तो देखते हैं कि वो जिंदा इंसान की नमाज जनाजा पढ़ाते हैं या नहीं। और उन्होंने ये कहा, अगर वो ना जान पाए और जिंदा इंसान की नमाज जनाजा अगर उन्होंने पढ़ा दी तो ऐ शख्स तू अचानक से जनाजे में से उठ जाना, जनाजे में खड़े हो जाना, ताकि हम उन पर हंस सकें और सरकार गौस पाक को जलील कर सकें। नाउज़ु बिल्लाह। इन्होंने अल्लाह के वली का इम्तिहान लेने का सोचा, इन्होंने अल्लाह के वली को बेइज्जत करने का सोचा, और उधर अल्लाह तबारक व ताला ने इनके मंसूबों पर पानी फेर दिया। नाज़रीन मोहतरम, हुआ कुछ यूँ कि जैसे ये लोग सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में जिंदा इंसान को जनाजे में लेटा कर सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुँचे, उनके हुजरे मुबारक में पहुंचे, और सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह पहले से ही इनके दिलों से रोशन थे, इनके दिलों के हाल वो अच्छी तरह से जानते थे। लेकिन फिर भी आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे पूछा, आप लोग यहाँ पर क्यों आए हैं? तो उन्होंने जनाजा दिखाकर कहा, आपने क्या जनाजा नहीं देखा? नमाज जनाजा आप पढ़ा दीजिए, हम इसीलिए आपकी बारगाह अक़दस में हाजिर हुए हैं या गौस। सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उन्हें मुस्कुराकर देखा, क्योंकि आप उनके दिलों से वाकिफ थे। आप भी उनके बोलने पर नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो गए और आपने नमाज जनाजा पढ़ाना शुरू कर दी। उधर वो लोग मंसूबे के तहत हंस रहे थे कि अब आज इस अल्लाह के वली का वो मजाक बनाएंगे। उन्होंने सोच रखा था कि बड़े गौस बने हुए हैं, लेकिन इन्हें तो जिंदा इंसान की भी पहचान नहीं है। नाउज़ु बिल्लाह। देखो कैसे जिंदा इंसान की नमाज जनाजा पढ़ा रहे हैं। उन लोगों को ये मालूम नहीं था कि ये अल्लाह तबारक व ताला के मकबूल व बरगुज़ीदा बंदे हैं। अल्लाह ताला इन्हें ऐसी ऐसी करामतें अता फरमा चुका है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि जिनके अंदर कम ज़र्फ़ी होती है, कम अक्ली होती है, वही ऐसे काम करते हैं। अब हुआ यूँ कि नमाज जनाजा पढ़ाई गई, सरकार गौस पाक ने नमाज जनाजा पढ़ा दी, और जैसे ही सलाम फेरा और वहाँ से हट गए तो वो लोग जनाजे के पास तो ना गए और सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गए और आपसे फरमाने लगे, आप तो बड़े बुजुर्ग बनते हैं ना, आपको तो अल्लाह ने वली बनाया है, आपको इतना ही नहीं पता कि इंसान जिंदा है, आपने जिंदा शख्स की नमाज जनाजा पढ़ा दी है। आप सरकार गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह कैसे हो सकता है कि आप इतने बड़े वली अल्लाह होकर आप जिंदा इंसान की नमाज जनाजा पढ़ा दें? सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैंने तो मुर्दा समझकर नमाज जनाजा पढ़ाई थी, और मैंने तो मुर्दा ही समझकर नमाज पढ़ाई थी। वो लोग पहले ही हैरान थे कि उनका दोस्त अभी तक उठा क्यों नहीं। उनको लगा कि शायद वो उनके इशारे का इंतजार कर रहा है। उन लोगों ने जनाजे के पास जाकर सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह को बेइज्जत करने के लिए जैसे ही कपड़ा हटाया, और जब उन्होंने कपड़ा हटाया तो सामने नाकाबिले यकीन मंजर था।
وہ زندہ شخص جسے یہ لوگ لٹا کر لائے تھے ناٹک کرنے کے لیے اور سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کا مذاق بنانے کے لیے، وہ اٹھنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ انہوں نے اسے بہت ہلایا جھلایا لیکن وہ نہ اٹھا، کیونکہ اب وہ شخص جسے یہ لوگ ناٹک کے تحت لے کے آئے تھے وہ سچ میں مردہ ہو گیا تھا، حقیقت میں مردہ حالت میں پایا گیا۔ اللہ اکبر۔ وہ سارے کے سارے لوگ وہاں سے بھاگ گئے اور تمام بغداد میں یہ شہرہ ہو گیا کہ سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی کرامت کے چلتے وہ شخص جو آپ کا مذاق اڑانے آیا تھا، اللہ کے ولی کی توہین کرنے آیا تھا، وہ خود موت کے گھاٹ اتر گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ ہوتی ہے اولیاء اللہ کی شان اور یہ ہوتی ہے گستاخوں کی سزا۔ ناظرین محترم، آج بھی کئی لوگ اولیاء اللہ کے گستاخ ہیں، بلکہ بڑے بڑے پلیٹ فارم سے اولیاء اللہ کی گستاخی کرتے ہیں، لیکن ناظرین محترم کل بروز محشر وہ خود دیکھ لیں گے کہ کیا مقام ہے غوث و خواجہ کا، کیا مقام ہے اولیاء اللہ کا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء اللہ کو کیا مقام پر فائز کیا ہے۔ ناظرین محترم، آج انسان کو لگتا کیا ہے، اسے صرف کچھ گرام کی زبان ہلا کر اولیاء اللہ کی شان میں گستاخی کرنا ہے، صرف اور صرف اپنے فرقے کو چلانے کے لیے، لیکن وہ شخص یہ نہیں جانتا کہ اسے اس گستاخی کا کتنا بڑا خامیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ اب بہت سارے لوگ یہاں پر یہ بھی سوچتے ہیں ناظرین محترم کہ دیکھیے وہ تو گستاخی کر رہے ہیں لیکن وہ تو من نہیں رہے۔ تو ناظرین محترم، اس کی مثال کچھ اس طرح ہے کہ فرعون نے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نافرمانیاں کی، اللہ کے نبیوں کو ستایا، لیکن وہ ہلاک بھی تب ہوا جب اللہ تعالیٰ نے اس کا وقت مقرر کیا تھا، جب اللہ نے اسے ہلاک کرنا تھا تبھی وہ ہلاک ہوا۔ اب ناظرین محترم، اس کی ایک مثال اور یہ بھی ہے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی فرقے ایسے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی گستاخیاں کرتے ہیں، تو کیا وہ زندہ ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گستاخیاں نہیں ہے۔ ناظرین محترم، گستاخی تو گستاخی ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی مسلک، کسی بھی فرقے، کسی بھی مذہب کا ہو، لیکن سب کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے۔ اگر ہاتھوں ہاتھ سب کو سزا ملنے لگ جائے تو سارے کے سارے لوگ ہی اولیاء اللہ کو ماننے لگ جائیں، سارے کے سارے لوگ ہی بزرگان دین کے چاہنے والے بن جائیں، یہ راہ پھر ایسی راہ ہو جائے جس پر ہر کوئی گامزن ہو جائے۔ لیکن ناظرین محترم، اصل انسان، اصل چاہنے والا وہ ہوتا ہے جو چاہے زمانہ خلاف ہو پھر بھی وہ اولیاء اللہ کو ماننا نہیں چھوڑتا ہے، بزرگان دین کو، اہل بیت کو، صحابہ کرام کو، اللہ کے رسول کو، اللہ تعالیٰ کو ماننا نہیں چھوڑتا ہے۔ سچا عاشق وہی ہوتا ہے، اور سچے مومن کی بھی یہی پہچان ہے کہ وہ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے، سچے اولیاء اللہ سے محبت کرے، سچے بزرگان دین سے محبت کرے، صحابہ کرام سے محبت کرے۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے بہت الاسرار شریف۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں بھی تمام اولیاء کرام، تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔